अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नगीना शाहीन और उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, क्योंकि इलेक्शन का समा है, जैसे जैसे इंतखाबात करीब आ रहे हैं, शफाफ इंतखाबात का इनेकाद नामुमकिन नज़र आता है। इसकी क्या वजूहात हैं, इसका जायज़ा लेंगे आज की इस वीडियो में। साथ ही साथ बात करेंगे कि PTI मुखालिफ सियासी जमातों को जितना सहारा मिलता है, PTI को उनसे ज़्यादा फ़ायदा पहुँचता है। ये सब कैसे और क्यों होता है, ये भी बताऊँगी आज की इस वीडियो में आपको। साथ साथ बात करेंगे कि जेल में बैठकर इमरान खान की किस किस चाल ने नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी, मौलाना और असफंयार समेत सब सियासतदानों का खेल उलट दिया। इसके साथ ही साथ बात होगी कि इंतखाबात अगर शफाफ ना हुए तो इसके नताइज क्या होंगे। नाज़रीन, अभी भी मौका है कि इंतखाबात को शफाफ बनाया जाए, लेकिन आखिर इंतखाबात को शफाफ कौन बना सकता है और कैसे, ये भी डिस्कस करेंगे आज की इस वीडियो में। इसलिए आज की जो वीडियो है ये बड़ी धमाका खेज़ और इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को आपने स्किप नहीं करना। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना फीडबैक नीचे कमेंट्स में दें और इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। नाज़रीन, एक तरफ तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी मुस्तरद हो रहे हैं, दिन दिहाड़े उम्मीदवारों को उठा लिया जाता है, हत्ता के सलमान अकरम राजा जैसे बड़े वकील के साथ जाने वाले उम्मीदवार को भी उठा लिया गया। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी धड़ाधड़ मंजूर हो रहे हैं, सिक्योरिटी का अमल क्लियर हो रहा है। नाज़रीन, इस माहौल में इंतखाबात की शफाफियत, क्रेडिबिलिटी पर क्या असरात मुरतब होंगे? आला अदलिया इन मामलात पर कब तक खामोश रहेगा, इसका जायज़ा लेंगे। साथ ही साथ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इमरान खान जेल से कैसे मुस्लिम लीग नून की क़यादत की चालें नाकाम बना रहे हैं। जेल में बैठकर भी इमरान खान आज मजबूत और ताकतवर लीडर है। इमरान खान की अवामी मकबूलियत में तमाम तर हरबों के बावजूद क्यों इजाफा हो रहा है, इसका भी जायज़ा लेते हैं आज की इस वीडियो में। बल्कि पहले जायज़ा लेते हैं कि इमरान खान की शोहरत का बुत मुखालिफ सियासी जमातें या ताकतवर हलके क्यों तोड़ नहीं पा रहे। नाज़रीन, इमरान खान एक मुश्किल तरीन वक्त में PTI की क़यादत एक ऐसी शख्सियत के सुपुर्द कर दी जिसका ना तो उनके ख़ानदान से कोई ताल्लुक़, ना ही कोई ज़ाती रिश्तेदारी और ना ही कोई ख़ास मकबूलियत थी, मगर इमरान खान ने बैरिस्टर गोहर जैसे एक आम आदमी, एक आम वकील को PTI का चेयरमैन बना दिया और तमाम तज्जिया निगारों के अंदाज़ों को गलत साबित कर दिया। यूं उनके मुखालिफ सियासतदानों को भी तनकीद का मौका ना मिल सका। दूसरी तरफ जब इमरान खान बिला झिझक एक मकबूल तरीन जमात अपने एक कारकुन के सुपुर्द कर रहा था, ऐन उसी वक्त शरीफ ख़ानदान पार्लिमानी बोर्ड में ख़ानदानी सताइश चला रहा था, जिसे तमाम TV चैनल्स की स्क्रीन्स के ऊपर मुकम्मल दिखाया गया। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ अपने भाई शहबाज शरीफ, बेटी मरियम नवाज, भतीजे हमजा की सियासी जदोजहद को तहसीन पेश कर रहे थे, तो शहबाज शरीफ ने अपने भाई और भतीजी की तारीफ़ों के पुल बांधे। फिर रही सही कसर, साद रफ़ीक, ख्वाजा आसिफ और फिर मरियम नवाज ने खुद पूरी कर दी। चचा और बाप की तारीफ़ों के पुल बांधे बांधे और फिर बांधती गईं, मगर किसी एक भी रहनुमा ने उन जवान बच्चों बच्चियों का नाम तक न लिया जिन्होंने अपोजिशन में रहकर जदोजहद की, मुकदमात भुगते, रूपोश रहे। जबकि अगर इमरान खान की बात की जाए तो इमरान खान जेल में रहकर भी अपनी रिहाई की बात नहीं करता और ना ही उसकी पार्टी, बल्कि इमरान खान अपनी पार्टी की ख़वातीन कारकुनान जो हैं उनकी रिहाई और पार्टी के जो मजलूम लोग हैं उनके लिए आवाज़ बुलंद कर रहा था। ऐसे ही अगर पीपल्स पार्टी की आदत से मुआवजा किया जाए तो आसिफ अली जरदारी अपने बेटे बिलावल को वज़ीर आज़म बनाने की बात करते हैं, जबकि आसफा की जो सियासी लॉन्चिंग है वो भी कामयाब बनाने की कोशिश कर रहे हैं। वही रवायती तरीके से भुट्टो ख़ानदान की तारीफ़ और उनकी खिदमात के सिले में बिलावल को वज़ीर आज़म बनाने की कोशिश। नाज़रीन, पाकिस्तान की इंतखाबी सियासत में अगर कोई हलचल है तो PTI के प्लेटफॉर्म से है। मतलब मीडिया पर अगर कोई रौनक लगी हुई है तो वो या तो PTI के हक और मुखालफत में लगी है। कागजात नामजदगी, नाअहली और अहलियत का मामला इलेक्शन से कबल इलेक्शन को मुतनाज़े बना रहा है। उस्मान डार की वालदा भाभी इलेक्शन से आउट कर दी गई। जुल्फी बुखारी, अली अमीन गंडापुर, मुराद सईद, आज़म सवाती भी आउट हो गए।
عمران خان کے اپنے جو کاغذات نامزدگی ہیں وہ بھی مسترد کر دیے گئے تو شاہ محمود قریشی، زین قریشی کو بھی الیکشن سے باہر کر دیا گیا۔ کاغذات چھیننے کے ساتھ ساتھ بلہ دوبارہ چھیننے کے لیے الیکشن کمیشن نے پشاور ہائی کورٹ میں اپیل دائر کر دی ہے، جبکہ الیکشن کمیشن نے کسی اور سیاسی جماعت کے خلاف کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کی۔ پی ٹی آئی واحد سیاسی جماعت ہے جس پر اعلانیہ جلسے، جلوس، ریلیوں اور سیاسی سرگرمیوں پر پابندی ہے۔ ناظرین، جبکہ عدالتیں اس تمام تر جو پابندیاں ہیں اس کے خلاف فیصلہ دے چکی ہیں، اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انتخابات میں اگر سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ نہ مل سکی تو ان انتخابات کے جو نتائج ہوں گے مقامی اور بین الاقوامی سطح پر کون تسلیم کرے گا؟ یہاں دوسرا بڑا سوال یہ ہے کہ انتخابی نتائج مرضی کے حاصل کرنے کے بعد نون لیگ پی ٹی آئی کی عوامی مقبولیت، عوامی حمایت کس حد تک کم کر پائے گی؟ اگر لوگ عمران خان کی حمایت میں انتخابات کے بعد بھی کھڑے رہے تو حکومت مل پائے گی یا نہیں؟ پاکستان جسے سیاسی استحکام کی ضرورت ہے، دراصل متنازع الیکشن کے نتیجے میں ممکن ہوگی یا نہیں؟ ناظرین، پی ٹی آئی کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے الزام عائد کیا ہے کہ پوری ریاستی مشینری تحریک انصاف کے امیدواروں کو انتخابات سے آؤٹ کرنے پر لگی ہوئی ہے۔ انتخابات شفاف ہونے کے حوالے سے اہم ترین معاملہ میڈیا سپیس کا ہے۔ عمران خان کا نام نیشنل میڈیا پر لینا جرم تصور ہوتا ہے، تصویر بھی نہیں دکھائی جا سکتی۔ البتہ اب موجودہ چیئرمین پی ٹی آئی کی معمولی کوریج شروع ہو چکی ہے، مگر ان کا جو آن ایئر ٹائم ہے وہ مسلم لیگ نون اور پی پی جیسے حریفوں سے کئی گنا، کئی گھنٹے کم ہے۔ اگر اب تک کے انتخابی ماحول کا جائزہ لیا جائے تو ریاستی مشینری کے کریک ڈاؤن، میڈیا بلیک آؤٹ، میڈیا ٹرائل، الیکشن کی جو سرگرمیاں ہیں اس پر پابندی، پکڑ دھکڑ، کوئی ایک حربہ بھی اب تک پی ٹی آئی کے ورکرز کو مایوس نہیں کر سکا۔ تجزیہ نگاروں کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی ووٹر مایوس ہو کر ووٹ ڈالنے نہیں نکلے گا، مگر حالات اس کے برعکس ہے۔ پی ٹی آئی کا رکن پہلے سے زیادہ چارج متحرک ہے۔ ساری صورتحال کا جائزہ لینے کے بعد ایک معاملے میں مکمل کلیئرٹی آ چکی ہے کہ سیاست میں تمام سیاسی جماعتوں کی انگیجمنٹ کے بغیر آگے بڑھنا ممکن نہیں رہا۔ ایسے انتخابات جس پر تمام لوگوں کو اعتماد ہو، اس سے پہلے سیاسی مشاورت شروع کرنا نگراں حکومت کا کام ہے۔ البتہ نگراں حکومت کو فیتے کاٹنے سے فرصت حاصل نہیں ہے۔ نگراں حکومتوں کا احوال تو یہ ہے کہ وہ اپنے اصل کام یعنی انتخابات کی ذمہ داری ہی نہیں لینا چاہتے۔ رہی بات الیکشن کمیشن کی تو وہ ایک کمشنر اور آئی جی بدلی نہیں کروا سکتا۔ شفاف انتخابات کرانا تو انتہائی مشکل دکھائی دیتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں۔ مزید اسی طرح کی انفارمیشن بیسڈ ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔